बड़ा अजीब सा एक दिन गुजरा है अरशद साहब। यकीन जाने जब आपकी आंखों के सामने कुछ ना हो तो शायद आपको दर्द और तकलीफ भी उतनी नहीं होती, लेकिन जब चीजें आपकी आंखों के सामने बार बार दिखाई जाएं या नजर आए तो जाहिर है तकलीफ में इजाफा भी होता है। आज बड़े अजीब से मनाजर थे हमारी स्क्रीनों पे जो हमने देखे हैं। मरियम नवाज साहबा वहां पे गई तो जाहिर है मीडिया सारा वहां पे पहुंचा हुआ था, बिलावल साहब वहां पे पहुंचे जहां पे ये कुछ 5 से 6 रोज से लोग अपने प्यारों की शहीदों की लाशें मैयतें रख के बैठे हुए हैं जिन पर ये जुल्म हुआ है। और उनका मुतालबा एक बड़ा सिंपल और सादा सा मुतालबा है कि यहाँ पर जो इमरान खान साहब हैं जो कि जाहिर है इस रियासत मदीना जिसे कहते हैं उसके रहबर भी हैं, बड़े भी हैं, वजीर आजम भी हैं, आई डोंट नो पता नहीं क्या क्या बना के पेश किएगा थे, वो वहां पे आए। मुझे अरशद भाई सबसे पहले तो आप ये बात बताएं कि कितना मुश्किल था वजीर आजम साहब के लिए वहां पे जाना, और सिक्योरिटी क्लियरेंस ना मिलने के बावजूद मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो इवन के पीडीएम का वफद वहां पर गया। लाशें तो शायद उन्होंने अभी तक नहीं दफनाई, लेकिन मेरे ख्याल में हिम्मत और हौसला तो वो देकर आए हैं और उम्मीद है कि वो इनकी बात को मान भी लेंगे, अपने प्यारों को दफना भी देंगे। आप इस पूरे वाक़े को, आज के दिन को कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सदीला साहब। देखें, बहुत सोगवारी की कैफियत है इस वक्त, और पूरी जो कौम है अगर देखा जाए तो वो इस दुख की घड़ी में हज़ारा बरादरी के साथ खड़ी है। बहुत सारा सोचों का फ़र्क होता है, लेकिन जब ऐसे मामलात हों तो फिर सबको यकजा होना पड़ता है। और जो तकाजा है सरबराह मुमलिकत का और वज़ीर आज़म का, वो ये है कि वो हर एक के साथ दुख की घड़ी में ज़रूर जो सा ना साथ खड़ा हुआ हो और उसका मदावा करे। ये बात जो वो कर रहे हैं वो इमरान खान की ज़ात से नहीं कर रहे, बल्कि वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान से कर रहे हैं कि हमारे ऊपर क्या कहर तोड़ा जा रहा है। आप ये जानते हैं कि हज़ारा बिरादरी जो ना पूरी दुनिया में ये लोग जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है कि ये जो हज़ारा बिरादरी है ये इस टाइम में जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही है। ना इनकी तादाद बहुत बड़ी है, इंतहा दर्जे के पुरअमन लोग हैं और मेहनत मजदूरी करते हैं, शरीफ नफ्स लोग हैं। बड़ी तकलीफ की सूरत हाल है। जहां तक आपके सवाल की बात रही, कोई मुश्किल नहीं है संदीला साहब। मसला यह है कि तरजीहात क्या हैं। क्या इस कौम को तकलीफ पहुंचाना तरजीहात हैं? इस कौम को महंगाई की चक्की में पीसना तरजीहात हैं? यहाँ पर लूटमार करना तरजीहात हैं? या कि फैसिलिटेट करना तरजीहात हैं? क्या हमारे सामने वो वक्त भूल गया है कि जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत थी और 2014 में जो सूरत हाल थी, मईशत अभी बढ़ रही थी आगे की तरफ, तो एक एपीएस का वाकया होता है। क्या मुल्क के वजीर आजम ने तमाम जो मीटिंग्स थी वो कैंसिल नहीं कर दी थी? क्या तमाम तवज्जो उनसी थी वो वॉर अगेंस्ट टेररिज्म की तरफ नहीं चली गई थी? क्या तमाम पाकिस्तान की फोर्सेस को यकजा नहीं कर लिया था? क्या एक धरना देकर और हुकूमत उलटने वाले जो अपोजिशन लीडर थे, जो मौजूदा वक्त के वजीर आजम है, क्या वो उनकी तरफ खुद जाने के लिए तैयार नहीं हो गए थे? क्या उनको मीटिंग कॉल करके वजीर आजम हाउस में नहीं बुला लिया था? और तमाम वो लोग, वो बच्चे जो हैं, उनकी तरफ वो क्या खुद नहीं चले गए थे? क्या वहां पर सिक्योरिटी थ्रेट जो इस वक्त में है, क्या उससे 10 गुना ज्यादा नहीं थी? क्या आईएसआई ने, आईबी ने और दीगर एजेंसियों ने ये रिपोर्ट्स नहीं दे दी थी कि वजीर आजम को वहां नहीं जाना चाहिए? तो क्या वजीर आजम भी गए थे और जनरल राहिद शरीफ जो होते थे वो भी गए थे और मुसलसल वहां पर जाकर डेरे डाले थे? वजीर वज़रा हर वक्त वहां पे थे, एक एक घर के अंदर उसका मदावा करने के लिए गए थे। क्या तरजीह है या कि नहीं है? यहाँ पर जो इमरान खान साहब है, उन्होंने 22 साल स्ट्रगल किया वजीर आजम बनने के लिए, तो क्या वो याशी ना करें? क्या वो आज तुर्क ड्रामों के हीरोज से ना मिले? तो मसला ये है, मैं तकलीफ के साथ ये कहूंगा, उनकी तरजीह में ये चीज शामिल नहीं है। उनकी तरजीह में ये चीज शामिल नहीं है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। हाशमी साहब, आपसे भी यही कहूंगा, जो आज तकलीफ वाला दिन आपने कैसे गुजारा, इसको कैसे देखा? मेरे ख्याल में एक चीज अरशद साहब मिस कर गए हैं। साहिवाल के नजदीक कुछ हादसा हुआ था, एक पेट्रोल का ट्रक था या कुछ वो जो डीजल आता है वो था, और वहां पे बहुत बड़ा हादसा हुआ था। मेरे ख्याल में वो ईद के दिनों का वाकया था। अब उसमें शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब, शहबाज साहब वहां पे पहले पहुंच गए थे और नवाज शरीफ साहब जो है वो भी कहीं बाहर थे, या कुछ स्पेशल कुछ दिन था, ओकेशन था, को वो अपनी सारी तमाम मसरूफियात जो है वो
ترک کر کے وہاں پہ پہنچ گئے تھے اور وہ جو دن تھا وہاں پہ گزارا تھا ان لواحقین کے ساتھ. اگر ترجیحات میں یہ شامل ہو, آپ کو دوبارہ عوام کے پاس جانا ہو جس مقصد کے لیے بھی, ووٹ لینے کے لیے, کسی اور قسم, تو آپ میرے خیال میں ضرور ان سے کیپ ان ٹچ رہیں. حاجی صاحب کیا کہیں گے اس پر آپ؟ سندیلا صاحب کیا کہا جا سکتا ہے, مطلب یہ کہ یہ جو آپ کی اسکرین پہ اس ٹائم جو امیجز چل رہے ہیں کہ جس طرح لواحقین وہاں بیٹھے ہیں بے یاروں مددگار, 11 لاشیں ان کے وہاں پہ پیاروں کے وہاں پہ موجود ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جس طرح ابھی ارشد صاحب نے بجا طور پہ فرمایا کہ انتہائی پرامن لوگ ہیں, اور ان کے ساتھ یہ سلوک کر دیا گیا کہ ان کو 2, 2.5, 3 کلومیٹر کے ریڈیس تک محدود کر دیا گیا ہے. یہ وہاں سے نکل نہیں سکتے, یہ وہاں سے باہر نہیں آ سکتے, ان کے گھر وہیں پہ ہیں, ان کے سارے جتنے بھی چھوٹے موٹے جتنے بھی کام کاروبار وہیں پہ ایک طرح سے ہیں. تو یہ لوگ یہ ابھی سے نہیں, یہ گزشتہ کو 2-2.5 دہائیوں سے جو نا یہ ان کے ساتھ یہ سلوک روا ہے. اور اس میں ہم بطور مطلب کہ پاکستانی ہم لوگ سب آتے ہیں, جب کبھی کوئی دوسرے چوتھے سال کو اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے, اس واقعے کے اوپر بیٹھ کے ہم لوگ اپنا جو نا اظہار تعزیت اظہار مذمت کر کے, اور جو نا وہی جو لیپا پوچھی کر کے جو پنجابی میں لفظ بولا جاتا ہے, ہم لوگ جو نا یہ گئے وہ گئے والا حساب کتاب ہو جاتا ہے. مطلب کہ وہ کیا تھا کہ مرشد ازالہ کیجئے, ازالے والا جو نا چکر جو نا وہ والا کام نہیں ہو رہا. مطلب کہ ہماری طرف سے جو بطور ایک پاکستان جو ہمارے ایز اے اسٹیٹ ہم لوگ ان لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ مطلب کہ وہ کرنے کے لیے ہم لوگ جو نا وہ ابھی تک کامیاب نہیں ہو سکے. ایک تو یہ پہلو ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ جو تکلیف دے وہ امر یہ ہے کہ جو ہمارے جو سلیکٹڈ وزیر اعظم ہیں, مطلب جو بھی ہے, دیکھیں جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اس وقت سیاست نہیں ہوتی, اور مریم بی بی نے بھی وہاں پہ جا کے کسی قسم کا کوئی استعفے کا مطالبہ نہیں کیا, کوئی یہ نہیں کہا کہ آپ یہ کر دیں وہ کر دیں. انہوں نے صرف یہ کہا کہ یہ لواحقین بیٹھے ہیں, ان کا سب سے بڑا مطالبہ یہ ہے کہ وزیر اعظم یہاں پہ آئیں. اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی, آپ لوگ میرے سے زیادہ حالات حاضرہ کو دیکھتے ہیں, نظر رکھتے ہیں, تو مجھے یہ بتائیں کہ ایسا کیا امر مانے ہے کہ یہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہاں پہ جا نہیں سکتے. ان کو کس چیز کا خوف ہے, کس چیز کا ڈر ہے؟ کیا کو جو کل لاہور میں شہباز گل کے ساتھ سین چلا ہے, کوئی اس طرح کا کوئی ان کو خدشہ ہے کہ وہاں پہ عوام کو اپنا رد عمل شو کریں گے؟ کیونکہ دیکھیں یہ چیزیں وہ ہیں کہ جس کا آغاز کرنے والے یہ لوگ ہیں. مطلب کہ لوگوں کے گھروں کے بعد آ کے نعرے بازی کرنا, یہاں پہ لندن ہو یا پاکستان ہو, ان کو رات جاتے ہیں ان کی فیملیز کے ساتھ, لیڈران کے ساتھ. یہاں پہ ان لوگوں نے کیا کیا کچھ نہیں کیا. یہ تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں, خاص طور پر جو بیرون ملک میں لوگ مقیم ہیں, کہ لوگوں کی فیملیز ایون کے چھوٹے چھوٹے بچے ان کے ساتھ ہوتے تھے, جا کے اپنا یہ موبائل فون ہاتھ میں پکڑاتا تھا اور جا کے ان کی فوٹیجز بنانا شروع کرتے. اور آج یہ سلوک ان کے ساتھ افسوس کے ساتھ کہنا پڑا ہے کہ خود ان کے ساتھ جنا ہو رہا ہے. اور اس کی مطلب وجہ یہ ہے کہ سب کے سامنے مہنگائی ہے, بدامنی کی صورت حالات ہے. تو اب مطلب کہ بہت سارے ایسے سوالات ہیں کہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ کس طرف کو چلا گیا, بے حسی کی طرف چلا گیا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, میں ایگری کرتا ہوں اس سے. راجہ صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. راجہ صاحب آپ کو آواز آ رہی میری؟ راجہ صاحب جی آ رہی. سب سے پہلے تو راجہ صاحب السلام علیکم اور تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے جوائن کیا. وعلیکم السلام. راجہ صاحب وہی سوال آپ سے ہے جو باقی دوستوں سے ہے. اس میں ایک چیز اور ایڈ کر دوں میں. دکھ اور تکلیف والی بات یہ ہے کہ اگر ان کی مصروفیات ملک کے اعلیٰ تر وسیع تر مفاد میں کہیں ہو کہ اس کے بغیر اگر وہاں سے وہ ہلیں گے تو کسی بم پر, کسی دھماکے پر, کسی چیز پر پیر رکھ کے کھڑے ہیں, اگر عمران خان صاحب وہاں پہ ہل گئے وہاں جانے کے لیے تو پیچھے سے وہ سب بلاسٹ ہو جائے گا. تو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں وہ قوم کے لیے وہاں پہ کھڑے ہیں, نہیں ہل رہے. لیکن